हर चीज ठीक नहीं होता मेरे बच्चे, ये जो तुमको ठीक लगे। तुम लोगों को इस वक्त मैं समझा रहा हूँ ना, समझ में नहीं आती है ना। काश कि मैं तुम्हारे उम्र में जाके समझा सकता। हम लोगों को भी ना उस टाइम ना मतलब उस्ताद जब हम लोगों को समझा रहे थे तो समझ में नहीं आता था। हम काश तुम लोगों की उम्र में जाके तुम लोगों को समझा सकते कि वक्त की कीमत क्या होती है, वक्त क्या चीज है। अपना टाइम को यूज जाया मत करो। हर चीज ठीक नहीं होता है जो तुमको ठीक लगे, मेरा मर्जी। तुम्हारा नफ्स कह रहा है ना कि अभी छोड़ो हाफिज जी के मतलब बातें, हाफिज जी समझा रहे हैं, छोड़ो ये उसकी नसीहत है। मेरी जिंदगी मैं चाहूँ जिस तरह गुजारूं। तुम्हारा नफ्स कह रहा है ना, अभी समझ रहे हो, तुम्हारा ख्यालात आ रहा है कि मैं लोगों से बातें करूं। इधर सुनो, वक्त है ना सोने चांदी से भी ज्यादा कीमती है, क्या समझे। अगर एक आदमी एक इंसान जब पढ़ता नहीं लिखता नहीं है, हर कोई उसे अपने इख्तियार में लेता है, ना उसका कोई डिसीजन मेकिंग है, ना कोई पर्सपेक्टिव है, वो गुलाम है। एक आदमी जब जिंदगी में पढ़ा नहीं लिखा नहीं कुछ किया नहीं तो वो गुलाम है, उसे लोग चलाते हैं। हर शख्स उस पर अपना सुल्तान रखता है, हर बंदा उसे कंट्रोल करता है कि नहीं। तुम लोग देखे होगे जो बंदा नहीं पढ़ता है, जो जाहिल होता है, जो गाफिल होता है, उसकी जिंदगी में तुम देखोगे हर कोई उसको काम बताएगा। हर कोई उसे इधर आओ, क्या तुम्हारा नाम शादाब, इधर आओ शादाब। मिसाल के तौर पर तुम ले लो, शादाब को हर कोई बुलाता है ना, शादाब इधर आओ मेरा काम कर दो, शादाब इधर आओ पानी लेके आ जाओ। यही शादाब अगर पढ़ लिख कर कुछ अच्छा नाम बना ले, कुछ बन जाए, तो मजाल कोई टोक दे कि शादाब इधर आओ पानी लेके आओ। तो इसमें क्या चीज फर्क है? शादाब तो वही है, मगर इसके अंदर इल्म की कमी है। वो अपने आप को बनाया नहीं, अपने आप को कुछ करके नहीं दिखाया लोगों को कि भाई मैं भी कर सकता हूँ। मैं किसी बेहया का खून नहीं हूँ कि मुझे कोई खेल के चले जाए। मैं गैरतमंद हूँ। इस तरह सोच रखना पड़ेगा आपको, तब होगा आदमी। नहीं तो हमेशा गुलाम बनना है तो कोई दिक्कत नहीं, मत पढ़ो लिखो, हर कोई तुमको काम बताएगा, नौकर समझेगा। जब तुम पढ़ लोगे तुम अपने आप को सोचोगे नहीं मैं अपनी जिंदगी को यूं बर्बाद नहीं कर सकता हूँ। हमेशा तुम्हारी जिंदगी में एक सोच होनी चाहिए कि भाई मैं किसी बेहया का खून नहीं हूँ। मैं अपने आप को किसी को क्यों मुझे काम बताएगा, लोग मुझे क्यों बर्बाद करेगा। मैं खुद अपने आप को बर्बाद करूंगा, अगर बर्बाद करनी है मैं खुद अपने आप को बर्बाद कर दूंगा, मगर लोग क्यों मुझे बर्बाद करेगा। तो अपने आप को बनाना है, अपने आप को सही करना है। ये नहीं कि लोग बताए चले, लोग इसलिए काम बताते हैं तो इसलिए आज हमको कोई काम बता रहा है नहीं बता रहा है, किसी को मजाल बता दे, हम बता सकते हैं। हम शादाब को भेज सकते हैं कहीं जाने के सामान लाने के लिए, कुछ क्यों। अल्लाह ने हमको तौफीक दी, हमने मेहनत किया, अपने आप को बनाया। यूं किसी के मातहत में अपनी जिंदगी को अय्याशी और अड्डों में नहीं गुजारा, समझे। इसलिए अपने आप को बनाना है। जब पढ़ लिख लोगे तो जब लोग देखेंगे कि यार नहीं कुछ किया है, बंदा ने पढ़ा है। बड़े मुआशरे में काले बालों की कोई वजूद नहीं होता है, सफेद बालों की वजूद होता है। उसे पता होता है कि ये कहाँ जाके ये गिरेगा। देखते हो कभी भी इंसाफ में, कभी कोई पंचायत होती है, कभी कोई मतलब मीटिंग होता है तो उसका फैसला कौन करता है? बड़े लोग जो बुरे किस्म के लोग होते हैं, जिसका बाल सफेद हो गया होता है, जो मतलब ज़ईफ होते हैं, कमजोर होते हैं, मगर जाहिर सी बात है कि वो जाहिर से कमजोर है, लेकिन उनकी तजर्बा और उनकी सोच और उनकी चार जगह से वो ना सोच और उनकी गहराई। क्यों उधर गए? इधर आ सब, यहाँ के बैठ, समझा रहे, समझ में नहीं आती बात। मुआशरे में सफेद बालों की वजूद होती है, काले बालों की नहीं। तो कुछ बड़ा करना है, कुछ बड़ा बनना है तो बड़े लोगों के साथ उठ बैठ कर, इल्म वालों के साथ उठो बैठो। और किसी मतलब कम इल्म वाले, कम सोच वाले के सामने या उनके पास उठना बैठना बंद करो। क्या है, समझ में आया? कुछ बड़ा बनना है तो किनके साथ उठो बैठो? बड़े लोगों के साथ, बड़ा सोच रखने वालों के साथ, समझे। भाई तुम एक गैरतमंद इंसान हो ना, तुमको कोई काम बताए तुम्हें अच्छा लगता है? नहीं लगता है ना। तो कुछ बनना है तो खूब मेहनत करना पड़ेगा, है कि नहीं। चाहे तुम लोग हो, कुछ अपने आप को बना के दिखाओ। नफ्स कह रहा है ना कि अभी छोड़ो हाफिज जी की तकरीर, छोड़ो हाफिज जी की नसीहतें, मेरी जिंदगी मैं चाहूँ जिस तरह गुजारूं। हाँ, तो इस चीज को रोकने पर तुमको सब्र करना पड़ेगा। अगर कुछ बड़ा बनना है, कुछ माशरे में कुछ बड़ाई कायम करना है तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा? अपने नफ्स को रोकना पड़ेगा।
اللہ نے قرآن میں کیا فرمایا؟ وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً، ہم ایک عام سا شخص کو امامت دیتے ہیں، عام سا شخص، ایک عام سا، نہ کہیں سے پڑھا ہوا، نہ کوئی آکسفورڈ سے پڑھا ہوا، نہ کہیں امریکہ سے پڑھا ہوا، ایک عام سا شخص کو امامت دیتے ہیں۔ کب؟ یَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، کہ ان کے مطلب ان کے نفس کے اندر صبر آ جائے، صبر آ جائے اٹریکٹ کرتی ہوئی گندی چیزوں کے خلاف، صبر آ جائے گندے دوستوں کے خلاف، صبر آ جائے گندے محفلوں کے خلاف، صبر آ جائے گندی تصویروں اور گندی موبائلوں میں گندی چیزوں کو دیکھنے کے خلاف، صبر آ جائے۔ انسان کو سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ صبر، صبر۔ ان اللہ مع الصابرین، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے نا۔ تو یہ چیز نہیں ہے کہ تمہارا نفس کہہ رہا ہے کہ اب صبر کیا ہوتا ہے کہ تمہارا نفس کہہ رہا ہے نا کہ یہاں چھوڑیں تقریریں، استاد کی باتیں چھوڑیں اور یہاں سے جائیں، ہم گھومیں پھریں اور موج کریں، مستی کریں، تو یہ اس چیز کو روکنے پر صبر، صبر سب سے پہلی چیز صبر۔ اور دوسری چیز ہے کہ وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، دوسری چیز یقین۔ سب سے پہلے کیا چیز ہے؟ یقین۔ کس پر یقین؟ اللہ پر یقین۔ سب سے پہلے چیز کیا ہے؟ اللہ پر یقین ہونی چاہیے۔ ہم اس پہاڑ کو توڑ کے چھوڑیں گے، اتنا یقین۔ ہم تیز طوفان میں جھنڈے گاڑ کے رہیں گے، اتنا یقین۔ تیز طوفان میں دیا جلا کے رکھیں گے، اتنا یقین۔ سب سے پہلی چیز۔ دوسری چیز کیا ہے؟ یقین۔ کسی شاعر نے کہا نا کہ جو یقین کے راستے پہ چل پڑا انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم میں بہک گئے۔ تو وسوسہ انسان کو بہکا دیتا ہے۔ ہمارا نفس کہہ رہا ہے نا کہ لوگ کیا کہیں گے، معاشرہ کیا کہیں گے، معاشرے میں فیس کیسے دکھاؤں گا، میں آج اگر اور کچھ بن گیا تو لوگ کیا کہیں گے۔ تو لوگ ہمیشہ تم کو ڈراتے ہیں نا۔ دیکھو ایک چیز یاد رکھنا، تم اگر اونچا سوچتے ہو، اونچا خیالات ہے تمہارا کچھ بننے کا کہ نہیں میں کچھ بنا سکتا ہوں، میں اپنے آپ کو کچھ بنا سکتا ہوں، تو تم چھوٹے لوگوں کے پاس اپنا مشورہ اور اپنا رائے ظاہر مت کرو۔ چھوٹے لوگ اور چھوٹے سوچ رکھنے والوں کے پاس، تو اس کو پتہ نہیں ہے، اگر کسی چھوٹے سوچ رکھنے والوں کے پاس کہو گے کہ میں انجینئر بنوں گا، میں پائلٹ بنوں گا، میں اور چیز قسم کے بنوں گا، میں عالم بنوں گا، میں حافظ بنوں گا، تو یہ چیز جب اس کو بتاؤ گے نا تو تمہارے باتوں پر ہنسنے لگیں گے، کیونکہ اس کا سوچ چھوٹا ہے۔ چھوٹا سوچ رکھنے والوں کا یہی پرابلم ہے کہ تم جب بڑا چیز بتاؤ گے نا اس کو سمجھ میں نہیں آئے گی۔ تو اس لیے چھوٹے سوچ رکھنے والوں پر اپنا دلی خواہش اس کے سامنے پیش مت کرو، بڑے لوگوں کے سامنے تم کرو، وہ کیونکہ تم کو حوصلہ دے گا۔ اور کب تم کو ہے نا جتنے چھوٹے بچے ہیں، جتنے اپنے سے بڑے لوگوں کے ساتھ دوستی کرو، کہ اسے پتا ہے کہ تو کہاں گرے گا، اس کو پتا ہے کہ تم کہاں جا کے بگڑو گے، تو وہ تم کو سنبھال سکتا ہے۔ تو بڑے لوگوں کے ساتھ دوستی رکھا کرو، مسجد آیا کرو، اور کچھ سمجھ میں نہیں آتا ہے، یاد نہیں ہوتا ہے، اللہ سے مانگا کرو۔ اب سوچو تم اللہ سے نہیں مانگتے ہو، اللہ سے اس طرح مانگو کہ میرے پروردگار سارا سہارا بن ہو چکا ہے، تو ہی تو ہے میرا ایک سہارا، میں اس دنیا میں آ کے پھنس چکا ہوں، سارا دیار بن ہو چکا ہے، ایک معیار بننے کے لیے خمار بن چکا ہوں، تو ہی تو راستہ کھول سکتا ہے میرے مالک، تو صرف کن کہہ دے کہ میرے پروردگار تو صرف کن کہہ دے اور میرا کام ہو جائے گا۔ اللہ کو تو سجدہ دے دو، تہجد میں اللہ سے مانگو تو اے میرے پروردگار مجھے میرا ذہن کو کشادہ کر دے، میرا حافظہ کو قوی کر دے، مجھے یاد نہیں ہوتا ہے، میں کیسے یاد کروں، میرا ذہن کو کھول دے، مجھے لوگ تانا مارتے ہیں کہ تجھ کو یاد نہیں ہوتا ہے۔ تو اس طرح اللہ سے مانگو، اللہ دیکھو اللہ چھوٹے بچوں کا دعا نا رد نہیں کرتے ہیں۔ بچپن میں جو بچہ مانگتا ہے اللہ اس کا نا، جب تک بچپن میں تم گناہ نہ کرو اللہ سے مانگو گے، اللہ تمہاری دعا قبول کرے گا۔ تو تم لوگ اللہ سے مانگو۔ اللہ سے کوئی بچہ ہے کہ اللہ سے مانگا ہے؟ سمجھ میں آئے نہ آئے غور سے سننا ہے، سمجھ میں آیا؟ کہیں بھی کوئی بھی بڑے لوگ سمجھائے غور سے سننا ہے، بیچ میں باتیں نہیں کرنا ہے۔ یہاں سیکھنے کے لیے آئے ہو، کیا ہے یہاں سیکھنے کے لیے آئے ہو نا؟ ادھر آ، ادھر آ، پڑھنے میں تو زیرو گوبر ہو، ادھر آ، روڈ کے اوپر احترام کچھ ہے نہیں، سمجھ میں آیا ہے نہ ہے؟ غور سے سننا ہے۔ سب سے پہلی چیز استادوں کا احترام،